जब अमेरिका ने 1991 में खलीज की जंग से कबल नाइट हॉक स्टेल्थ F117 अपने जदीद तरीन बमबार को पहली बार मैदान जंग में उतारा तो ये ना सिर्फ अस्करी ताकत का मुजाहिरा था बल्कि एक नफ्सियाती हमला भी। दुनिया भर में ये पैगाम गया कि जो मुल्क अपनी टेक्नोलॉजी पर पर्दा रखता है वो जब चाहे जहां चाहे अपनी कुव्वत आश्कार करके ताकत का तवाजुन बदल सकता है। मगर फर्क ये है कि वो इकदाम हमले के लिए था, अपनी ताकत थोपने के लिए, जबकि चीन आज अपनी सबसे खुफिया जौहरी टेक्नोलॉजी को उस वक्त बेनकाब कर रहा है जब आलमी ताकतों की तरफ से घेराव, इक्तसादी दबाव और फौजी इत्तेहादों का जाल तंग हो चुका है। और चीन का DF-5 मिसाइल 4 मेगाटन धमाका खेज सलाहियत के साथ अमेरिका और मगरब यूरोप के अंदर तक मार करने की ताकत रखता है। मगर ये असलहा जारहियत के लिए नहीं, मज़ाहमत और दिफा के लिए दिखाया जा रहा है, जैसे कोई घोड़े को रस्सी से खोल कर सिर्फ ये जाहिर करे कि अगर बांध कर इतना मजबूत था तो आज़ाद होकर क्या कर सकता है। उसी दौरान एक और मंजर पाकिस्तान में जन्म ले रहा है। 6 जून 2025 को पाकिस्तानी हुकूमत सरकारी तौर पर ऐलान करती है कि $4.6 अरब के 40 JF-17 रिकॉर्ड तोड़ मुआहिदे के तहत वो जंगी तैयारे आज़रबाईजान को फराहम करेगा, जो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जनरेशन है। उसके साथ $2 अरब की सरमायाकारी भी शामिल है, जो ना सिर्फ दिफाई तजारत बल्कि तज़वीराती हम आहंगी का मज़हर है। ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी दिफाई बरामद है। मगर उससे भी ज्यादा अहम बात यह है कि इससे दुनिया को एक पैगाम दिया जा रहा है कि अब जनूबी एशिया की फैक्ट्रीज ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी खुद मुख्तारी और मज़ाहमत का असलहा तैयार कर रही हैं। एक वक्त था जब मुसलमान ममालिक असलहा खरीदने की फहरिस्त में सबसे आगे होते थे, आज वो खुद उस फहरिस्त के मेहमान बनने लगे। ये वाक़यात, बीजिंग, DF-5 की तफसील और इस्लामाबाद JF-17 के बेमिसाल अशात यानी उसकी बरामद की, ये एक नई आलमी सफबंदी की अलामत है। और अब ताकत सिर्फ उसकी नहीं जो सबसे पहले गोली चलाए, बल्कि उसकी भी है जो खामोशी से उसूलों के साथ तवाज़ुन को चैलेंज करे। चीन और पाकिस्तान के ये इक़दामात एक नई जुबान बोल रहे हैं, एक ऐसी जुबान जो नाइंसाफ़ी के निज़ाम को समझती है और खामोशी को मज़ीद गवारा नहीं करती। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, आज़रबाईजान का JF-17 थंडर खरीदने का फैसला महज एक दिफाई सौदा नहीं बल्कि एक स्ट्रेटेजिक ऐलान है, एक जंगी सबक जो 2020 की नगोर्नो काराबाख की लड़ाई के बाद हासिल हुआ। उस तनाज़े में ड्रोन्स, इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी ने वो काम किया जो पहले सिर्फ तोपो तफंग से मुमकिन समझा जाता था। अब ब्लॉक 3 वर्जन का हुसूल आज़रबाईजान को ना सिर्फ चौथी नस्ल के जदीद तरीन मल्टाई रोल तैयारों से लैस करेगा बल्कि रूसी साख्ता पुराने निज़ामों से एक वाज़े इनहराफ का पैगाम भी देगा। यह फैसला सिर्फ फौजी नहीं, सिफारती भी है। एक ऐसी सफबंदी जो बाकू को ना सिर्फ जनूबी कफकाज में अस्करी बर्तरी अता करे बल्कि उसे एक ऐसे खुद मुख्तार खिलाड़ी के तौर पर नुमायां करे जो मॉस्को या वाशिंगटन के साए से निकलकर नई शराकतदारियों की रोशनी में अपनी पहचान बना रहा हो। JF-17 को अपनाना सिर्फ एक हवाई जहाज खरीदने की बात नहीं है बल्कि ये एक बयानिया है कि अब जंग सिर्फ जमीन पर नहीं, जहनों और इत्तेहादों में भी लड़ी जा रही है। और आज़रबाईजान ने अपने पायलट्स को महज तैयारे नहीं दिए, एक नजरिया थमाने का फैसला किया। JF-17 थंडर महज एक हवाई जहाज नहीं बल्कि वो ख्वाब है जो पाकिस्तान ने 2 दहाइयों पहले चीनी शराकतदारी के साथ देखा था। एक ऐसा ख्वाब जिसमें दिफा सिर्फ खरीदी हुई ताकत पर नहीं बल्कि खुद तख्लीक शुदा सलाहियत पर उस्तवार हो। जब 1990 की दिहाई के आखिर में पाकिस्तान ने अपने पुराने फ्रांसीसी और चीनी तैयारों को रिटायर करने का फैसला किया तो उसके पास 2 रास्ते थे, या तो आलमी ताकतों के दर पर दस्तक दे या अपनी टेक्नोलॉजी खुद बनाए। उसने दूसरा रास्ता चुना और 2003 में पहली कामयाब परवाज और 2007 में पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने पर काटने वालों को JF-17 की शमूलियत के बाद हैरत में डाल दिया। आज 150 से ज्यादा यूनिट्स ना सिर्फ पाकिस्तान की फजाई हुदूद की निगरानी कर रहे हैं बल्कि एक ऐसे फलसफे की नुमाइंदगी कर रहे हैं जिसमें खुद मुख्तारी का नाम अस्करी खुद इन्हसारी है। ब्लॉक 3 का वर्जन उस तरक्की की अलामत है जहां टेक्नोलॉजी सिर्फ मशीन नहीं बल्कि जहन की जंग, रेडार और एडवांस AESA बन जाती है। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, मुकम्मल डिजिटल कॉकपैड, हेड अप डिस्प्ले और HMDTS जैसी सलाहियतें उसे सिर्फ एक लड़ाका तैयारा नहीं बल्कि मैदान जंग का एक मुतहर्रिक डिजिटल हथियार बनाती हैं। ये तैयारा PL-15 BBR मिसाइल्स, एंटी रेडिएशन वेपन्स, लेजर गाइडेड बम्स और क्रूज मिसाइल समेत कई इकसाम के असलहे से लैस हो सकता है जो उसे ज़मीनी, फ़ज़ाई और बहरी अहदाफ के खिलाफ यकसा मौसर बनाते हैं। जदीद जंगें अब सिर्फ गोलियों और बारूद से नहीं, नेटवर्क पर मबनी मालूमात, रद्दमल और आगही की बुनियाद पर जीती जाती हैं। और JF-17 ब्लॉक 3 इन तीनों का निचोड़ है। पाकिस्तान के लिए मंसूबा सिर्फ तकनीकी नहीं, मुआशी और सिफारती कामयाबी बन चुका है।
نائجیریا، میانمار اور عراق کو پہلے ہی یہ طیارے فروخت کیے جا چکے ہیں، لیکن آذربائیجان کے ساتھ ہونے والا معاہدہ جس کی مالیت $4.6 بلین ہے، یہ محض ایک سودا نہیں ہے بلکہ پاکستان کی دفاعی صنعت کی عالمی سطح پر شناخت کا اعلان ہے۔ اور یہ سودا جنوبی ایشیا سے نکل کر قفقاز تک ایک ایسے راستے کا پتہ دیتا ہے جہاں پاکستان صرف ایک اسلحہ فروش نہیں بلکہ ایک اسٹریٹجک شراکت دار بنے گا۔ ایسا شراکت دار جو ٹریننگ اور اس کے علاوہ مینٹیننس، لاجسٹکس سمیت ایک مکمل عسکری پیکج فراہم کرے گا، اور یہ وہ مقام ہے جہاں ایک ترقی پذیر ملک اپنی محنت، اپنی ٹیکنالوجی اور اپنی اعتماد سے ان صفوں میں شامل ہوگا جہاں فیصلہ سازی کی میز پہ صرف طاقتور نہیں، دور اندیش بھی بیٹھے ہوئے۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان ہونے والا یہ معاہدہ دفاعی سودا نہیں، ایک سیاسی ہم آہنگی ہے جو برسوں کی باہمی حمایت، مشترکہ موقف اور اسٹریٹجک اعتماد کے اوپر مبنی ہے۔ دونوں ممالک بین الاقوامی فورمز پہ ایک دوسرے کے موقف کو جس تسلسل سے تقویت دیتے آ رہے ہیں وہ محض رسمی سفارتکاری نہیں بلکہ اس کی بنیاد ایک گہری جغرافیائی اور نظریاتی شراکت داری میں پیوست ہے۔ پاکستان نے نہ صرف آرمینیا کو تسلیم کرنے سے انکار کیا بلکہ نیگورنو کاراباخ کے مسئلے پہ ہمیشہ آذربائیجان کی علاقائی سالمیت کی کھل کے حمایت کی، جبکہ آذربائیجان نے کشمیر کے مسئلے پہ پاکستان کے موقف کو واضح اور دلیرانہ انداز میں دنیا کے سامنے رکھا۔ اس ہم آہنگی کو صرف الفاظ تک محدود نہیں رکھا گیا بلکہ مشترکہ فوجی مشقوں، اعلیٰ سطح کے دوروں اور توانائی اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں مسلسل بڑھتی ہوئے تعاون سے عملی شکل دی گئی، اور یہی سیاسی اتفاق رائے اب $2 بلین کی سرمایہ کاری میں ڈھلتا نظر آتا ہے، جو شاید دفاعی پیداوار کو مقامی سطح پہ منتقل کرنے، مشترکہ صنعتی منصوبوں اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی پہ مبنی ہو۔ اور اس سرمایہ کاری کا مطلب صرف اقتصادی فائدہ نہیں بلکہ ایک ایسی اسٹریٹجک باہمی انحصار کی تعمیر ہے جو وقت کے ساتھ محض مضبوط تر ہوگا۔ اس سے پاکستان کے لیے جنوبی قفقاز میں ایک پائیدار اسٹریٹجک جگہ بنے گی، جبکہ آذربائیجان کو ایک ایسے شراکت دار کی پشت پناہی حاصل ہوگی جس نے میدان جنگ اور سفارتکاری دونوں میں اس کی آواز کو تقویت دی۔ اس معاہدے کے ساتھ دونوں ممالک نہ صرف ایک دوسرے کے عسکری بازو بنیں گے بلکہ ایک دوسرے کی خارجہ پالیسی کا مضبوط ستون بھی بنیں گے۔ اور آذربائیجان کا JF-17 خریدنے کا فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب بحیرہ کیسپین اور جنوبی قفقاز کے خطے میں عالمی طاقتوں کی مداخلت ہے، جغرافیائی کشیدگی نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے، اور ایسے ماحول میں ایک جدید، آزمودہ اور مؤثر لڑاکا طیارہ حاصل کر کے باکو نہ صرف اپنی فضائی تیاریوں کو بہتر بنا رہا ہے بلکہ کسی بھی ممکنہ تنازع میں اپنی سفارتی اور عسکری حیثیت بھی مضبوط رکھنا چاہتا ہے۔ یہ دیکھنے میں آیا کہ آذربائیجان اب اپنی دفاعی ضروریات کے لیے یک طرفہ انحصار کی پالیسی ترک کر چکا ہے اور متوازن اور خود مختار حکمت عملی اختیار کر رہا ہے، اور پاکستان کے لیے یہ سودا صرف ایک معاشی کامیابی نہیں بلکہ دفاعی برآمدات کو ایک تصویراتی سفارتکاری کے اوزار میں بدلنے کا لمحہ ہے۔ یہ معاہدہ نہ صرف پاکستان کی دفاعی صنعت میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری لا رہا ہے بلکہ مسلم دنیا اور ترقی پذیر ممالک کے لیے پاکستان کو ایک بااعتماد دفاعی شراکت دار کے طور پہ پیش کر رہا ہے۔ یہ تاریخی معاہدہ اگلے چند سالوں میں مرحلہ وار طریقے سے مکمل کیا جائے گا، جبکہ آذربائیجان جو ہے وہ پائلٹس اور ٹیکنیشینز کی تربیت کا عمل پہلے ہی شروع کر چکا ہے، اور اطلاعات یہ بتاتی ہیں کہ یہ تعاون محض تیاروں کی ترسیل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ مستقبل میں مشترکہ پیداوار، لائسنس یافتہ اسمبلی آذربائیجان میں دفاعی صنعت کی مقامی ترقی کے نئے باب کھولے گا جو باکو کی دیرینہ خواہش رہی ہے، اور یہ وہ مقام ہے جہاں دفاع صرف ہتھیاروں تک محدود نہیں رہے گا بلکہ صنعت، تربیت، ٹیکنالوجی اور سفارتکاری کا محور بن جائے گا۔ پاکستان اور آذربائیجان کا JF-17 معاہدہ اس بدلتی ہوئی عالمی دفاعی ترتیب کی ایک اہم علامت ہے جہاں ابھرتی ہوئی معیشتیں پرانی طاقتوں کے سائے سے نکل کر اپنے اتحاد خود تشکیل دے رہی ہیں، اپنی ٹیکنالوجی خود تخلیق کر رہی ہیں اور سفارتی محاذوں پر اپنی موجودگی کا احساس دلا رہی ہیں۔ اس اشتراک سے نہ صرف جنوبی قفقاز میں فضائی طاقت کا توازن بدلتا ہے بلکہ پاکستان کی دفاعی صنعت جو ہے وہ عالمی اہمیت کے ایک نئے دور میں داخل ہو جائے گی، ایک ایسا دور جہاں پاکستان محض ایک صارف ریاست نہیں بلکہ خالق اور شراکت دار کے طور پہ ابھرے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔